बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के नाम से जो वसी रहमत वाला निहायत रहम वाला है। बिस्मिल्लाह, अल्लाह ताला के नाम से जो सारी कायनात का खालिक और मालिक है। अल्लाह ताला के नाम से जो तसर्रुफ करता है, जिसके फैसले नाफिज होकर रहते हैं, जो वाहिद माबूद है, जो तमाम सिफाते कमाल रखता है, इसलिए वो अकेला ही इबादत का मुस्तहिक है। बिस्मिल्लाह के बारे में मौलाना अबुल हसन अली नदवी ने एक किताब लिखी है। उसमें वो बयान करते हैं कि इल्म का रिश्ता अल्लाह ताला के साथ कायम होने का क्या नतीजा बरामद होता है, और जब इल्म और अमल का रिश्ता अल्लाह ताला से खत्म हो जाए तो उसका क्या नतीजा बरामद होता है। किताब आप पढ़ना चाहें, इस्लाम और इल्म नाम है इसका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 114 टाइम्स, 114 बार कुरान हकीम में ये आयत आई है। सूरतों से पहले, हर सूरत से पहले सिवाय एक सूरत के। एक सूरत का नाम अत-तौबा है। उसमें सूरत में बिस्मिल्लाह से आगाज नहीं किया गया, और सूरा अन-नमल की आयत नंबर 30 के दरमियान में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आई है। तो ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की गैर मामूली तकरार है कुरान मजीद में, जिससे इसकी अहमियत का पता चलता है। बिस्मिल्लाह का मतलब है अल्लाह ताला के नाम से, यानी अल्लाह ताला की जात, अल्लाह ताला की हस्ती ऐसी है जिसका नाम ऐसा है जिससे मैं अपने कामों की इब्तिदा करता हूँ। आप जब दुनिया में कोई काम शुरू करते हैं, मिसाल के तौर पर कोई बिजनेस करता है, किसी नौयत का कोई काम है, जो भी काम कोई शुरू करना चाहता है किसी के भरोसे पे करता है ना। किसी पर भरोसा चाहिए। मसलन कोई अपनी एबिलिटीज पर भरोसा करता है कि मेरे अंदर इतनी एबिलिटी है। कोई माल पर भरोसा करता है, कोई मददगारों पर भरोसा करता है, मेरी फुला मदद कर देगा। कोई असबाब पर भरोसा करता है। भरोसे के बगैर काम शुरू नहीं होता। कोई ना कोई चीज होती है जिसके सहारे से इंसान उठता है। ये सारे तरीके ईमान वाले के तरीके नहीं है। ईमान वाले का तरीका एक है, बिस्मिल्लाह, अल्लाह ताला के नाम से। वो अल्लाह ताला पर तवक्कुल करता है, अल्लाह ताला से मदद चाहता है। हकीकत यह है कि इंसान को अल्लाह ताला ने पैदा किया, उसका ये फर्ज है और अल्लाह ताला का ये हक है कि इंसान उसी पर भरोसा करते हुए अपने हर काम का आगाज करे, और जब कोई काम शुरू करे तो उसका दिल ईमानी जज्बात से भरपूर हो, क्योंकि उसने अपने पैदा करने वाले के नाम से, अपने राज़िक के नाम से उस काम को शुरू किया। बिस्मिल्लाह को देख रहे थे। बिस्मिल्लाह क्यों पढ़नी चाहिए, देखना जरूरी है ना। बहुत बेहतर आगाज है उस इंसान के लिए जिसे उसके रब ने बनाया, कि वो हर काम का आगाज अपने रब के नाम से शुरू करे, क्योंकि जिसके नाम से वो शुरू कर रहा है उसने बताया वो अर्रहमान है, अर्रहीम है, रहमतों का खजाना है। उसकी रहमत बेकरार है, आप उसकी वुस्अतों का अंदाजा नहीं लगा सकते। जब उसके नाम से शुरू करते हैं तो उसकी रहमत को आवाज देते हैं, फिर आप पर उसकी रहमत नाजिल हो जाती है। आप उसकी रहमत के साथ काम करने के काबिल हो जाते हैं। जानते हैं उसके नाम से जब आप आगाज करते हैं तो इसका मतलब क्या है, ये अमल कैसा है। ये दुआ है कि या अल्लाह तू अपनी बेकरार रहमतों के साथ मेरी मदद के लिए आ जा, अब मेरी मदद कर। तो मददगार तो हर एक को चाहिए, तो जिसका मददगार उसका रब हो जाए, उसकी सादत के, उसकी खुश नसीबी के क्या कहना, तो अपने रब को अपना मददगार बनाइए, वो आपकी मदद करेगा। उसकी मदद के लिए उसे पुकार कर तो देखें, उसे पुकारें। आप जब दुआ करते हैं, आप जब बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं, तो दरअसल अपने रब से ये दुआ करते हैं, या अल्लाह मेरे इस काम को खैर के साथ आसान तरीके से पूरा करवा देना। तो ये बंदे की तरफ से एतराफ है कि तू बड़ा और मैं एक जरा, तू मेरा रब है, मैं तेरा बंदा हूँ। रिलेशन, हर जगह पे ये रिलेशन याद रहेगा जब आप बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे। और जानते हैं कामयाबी की कलीद है बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह, जैसे आप सोना चाहते हैं, अब आपने नींद का आगाज करना है। आप सोने से पहले मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखिए कैसे सोते हैं। अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया, अल्लाह मैं तेरे नाम से मरती हूँ और तेरे नाम से जीती हूँ। तेरा नाम ही तो है बिस्मिका, तेरे नाम से। रसूलुल्लाह की हयात है। आप इमेजिन कर सकते हैं रसूलुल्लाह को सोए हुए, हमने उन्हें देखा नहीं, लेकिन किसी इंसान को सोए हुए आप इमेजिन कर सकते जब उसने बिस्मिल्लाह पढ़ी हो। अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया, कितनी प्यारी जिंदगी है, तेरे नाम से जीना, तेरे नाम से मर जाना। नींद भी तो मौत की तरह होती है। जब बिस्मिल्लाह पढ़ के आप खाना खाते हैं तो आप दरअसल ये यकीन रखते हैं कि ये सब कुछ मुझे अल्लाह ताला ने दिया है, तो मैं अल्लाह ताला के नाम से, फिर आपका दिल शुक्र से भर जाता है, और आप खाना खाने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कह के अल्लाह का शुक्र अदा करने के काबिल हो। वुज़ू करने से पहले
بسم اللہ پڑھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، ٹھیک ہے، بسم اللہ پڑھی آپ نے گھر سے نکلنے سے پہلے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر قابل اہتمام عمل جو بسم اللہ سے شروع نہ کیا جائے وہ ابتر ہے، وہ مقطوع ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی کام تب پایہ تکمیل تک پہنچتا ہے جب اللہ تعالی کی مدد شامل ہو جائے، جب بسم اللہ الرحمن الرحیم سے اسے شروع کیا جائے۔ اس حدیث کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ ضعیف ہے، لیکن اس کا جو کانسیپٹ ہے، اگر یہ حدیث نہ بھی ہو، ایون ضعیف حدیث تو حدیث ہی ہوتی ہے نا، تو اگر یہ حدیث نہ بھی ہو تب بھی یہ ریئلٹی ہے کہ جو کام بسم اللہ سے شروع نہیں کیا جاتا اس کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے، پایہ تکمیل تک نہیں پہنچتا۔ تو جو بسم اللہ سے آغاز کرتا ہے وہ دراصل یہ دعا کرتا ہے کہ یا اللہ تو اپنی مدد سے اس کو تکمیل تک پہنچا دے۔ دراصل بسم اللہ الرحمن الرحیم اعلیٰ جذبات کا، اعلیٰ کیفیات کا اظہار ہے، یہ انسان کے احساسات ہیں۔ تو جب آپ بسم اللہ پڑھیں تو احساسات و جذبات کے ساتھ سوچ سمجھ کے بسم اللہ پڑھیں، سوچ کے کام کرنا ہے، تول کر بولنا ہے، احساس شامل کریں ان الفاظ کے ساتھ، اور جب احساس لفظوں میں ڈھلے گا تو اس احساس کا جواب آئے گا انشاءاللہ۔ اس کلمے میں خاص طور پر اللہ تعالیٰ کی رحمت کا تذکرہ ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الرحمن الرحیم، وسیع رحمت والا، نہایت رحم والا ہے۔ الرحمن اور الرحیم دونوں اللہ تعالیٰ کے نام ہیں۔ رحمت اس کی صفت ہے جس سے وہ مخلوق پر رحم کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت کیسی ہے؟ اس کی رحمت نے ہر چیز کو گھیرے میں لے رکھا ہے۔ رب العزت نے فرمایا وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ، اور میری رحمت نے ہر چیز کو گھیر رکھا ہے۔ یہ سورہ الاعراف کی آیت نمبر 156 ہے۔ یاد رکھیے گا اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات پر ایمان لانا واجب ہے۔ جب واجب کی بات آتی ہے اس کا مطلب ہے کہ اس کے بارے میں حساب ہوگا، پکڑ ہوگی۔ ایمان لانے کے لیے نالج ضروری ہے، تو رب کے بارے میں جاننے کے لیے اس کے در پر جائیں گے، اس کو سوچیں گے، اس کو فیل کریں گے، تبھی ان صفات کو سمجھنے کے قابل ہوں گے نا انشاءاللہ۔ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ سیکھیں گے۔ ہم مثال سے دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں ہم نے اس آیت میں دیکھا وہ الرحمن اور الرحیم ہے، یعنی وہ رحمت کا مالک ہے۔ اس پر ایمان رکھنا کہ رحمت کا مالک ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت کے 100 حصے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 100 حصے ہیں، جن میں سے ایک حصہ ہے جس سے اس نے ساری دنیا بنائی، انسان بنائے، اور انسانوں کے اندر محبت اور شفقت رکھی، اور جانوروں کے اندر بھی جتنی محبت ہے وہ سب اس کی ایک رحمت کا حصہ ہے۔ آپ نے فرمایا گھوڑی اپنے بچے کے اوپر سے سم اٹھاتی ہے نا، ورنہ تو ماری ڈالے، وہ بھی اسی رحمت کا حصہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ رحمت کا مالک ہے، کتنا زیادہ ضروری ہے اس کی رحمت کے بارے میں جاننا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ تو بسم اللہ پڑھنے کے بہت سے فضائل ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ ہر کام کا آغاز اللہ تعالیٰ کے نام سے کرنا اسلامی طریقہ کار ہے۔ رب العزت نے علم کا رشتہ بھی اپنے نام سے جوڑا ہے، جیسا کہ فرمایا اقرأ بسم ربک الذی خلق، پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں نماز پہلا فریضہ ہے۔ جو شخص وضو سے پہلے بسم اللہ نہیں پڑھتا اس کا وضو نہیں ہوتا۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ دیکھنا چاہیں ترمذی کی روایت ہے 25 نمبر پر۔ تو کس قدر کوشش ہونے کی ضرورت ہے وضو سے پہلے۔ بسم اللہ نہیں پڑھی وضو ہی نہیں ہوگا۔ اگر کوئی یہ نہیں جانتا تو وہ سمجھے گا چلو پڑھ لی تو ٹھیک ہے، نہیں پڑھی تو تب بھی کوئی بات نہیں۔ ذبح کرتے وقت بسم اللہ پڑھنا واجب ہے۔ پھر تمام کاموں سے پہلے برکت، مدد اور قبولیت کی امید پر بسم اللہ پڑھنا اسلامی طریقہ کار ہے، یعنی کام کے قبول ہونے کی امید رکھنا یہ واجب ہے، اور یہ امید ہوتی ہے بسم اللہ پڑھنے سے۔ ہر سورت سے پہلے بسم اللہ نازل ہوئی، بسم اللہ آیت ہے یا نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبع مثانی، 7 آیات ہیں تو باقی تو 6 رہ جاتے ہیں اگر بسم اللہ کو شامل نہ کریں۔ ہاں باقی صورتوں میں بسم اللہ ایسے نازل نہیں ہوئی، لیکن بسم اللہ کے ساتھ ڈفرینشیٹ ہوتی رہی صورتیں۔ تو عام طور پر سمجھا جاتا ہے کہ آسانی سے ہر کام سے پہلے بسم اللہ پڑھی جا سکتی ہے، آسانی سے اللہ تعالیٰ کو یاد کیا جا سکتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے رشتہ شعوری کوشش سے جوڑنا پڑتا ہے، یہ عقل اور روح کا رشتہ ہے، لہٰذا اس کے لیے شعوری کوشش کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے لیے باقاعدہ طور پر اللہ تعالیٰ کی صفات پر غور و فکر کی ضرورت ہے۔ یا ارحم الراحمین ہمیں توفیق عطا کرنا۔ اللہم لا سہل الا ما جعلتہ سہلا، اللہ کوئی کام آسان نہیں مگر جسے تو آسان کر۔